बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बासित अहमद खान आपको खुश आमदीद कहता हूँ हमारे चैनल सीकिंग रियलिटी पे। आइए अपने टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। सर जी फरमाइएगा, ये सच्चे ख्वाबों की क्या हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बासित मेरे नज़दीक बेहतरीन कलाम कुरान पाक और बेहतरीन इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस इस पे हमने पहले भी गुफ्तगू एक दफ़ा की थी कि ख्वाबों की हकीकत क्या है, ख्वाब क्या होते हैं, जी और इस पे और भी बहुत डिटेल में बात हो सकती है, क्योंकि वक्त की कमी की वजह से हम पूरा मौजू कवर नहीं कर पाते। कोशिश करते हैं कम से कम वक्त में इंसान लोगों को जामे बात बता दें। पहले तो हमने गुफ्तगू की थी कि ख्वाब क्या होते हैं। उसका साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी है, उसका रूहानी एस्पेक्ट भी है, उसका लॉजिकल एस्पेक्ट भी है। अब सच्चे ख्वाब क्या चीज़ होती है, पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि क्या ये तयन कैसे किया जाए कि मुझे सच्चा ख्वाब आया। देखिए, फ़र्ज़ करें आपको ख्वाब आया कि कल सुबह आपने देखा कि एक काले रंग की गाड़ी है, उसने एक सफ़ेद रंग की गाड़ी जो फला फला नंबर है और काले रंग की गाड़ी का फला फला नंबर है, उसको हिट कर दिया और उसके नतीजे में एक शख्स हलाक हो गया। और वो शख्स की शक्ल ऐसी थी, आपने ख्वाब में देखा, और आप सुबह उठे और घर से बाहर निकले और आपने देखा ये वाक़या एज इट इज़ रोनुमा हो गया। काली गाड़ी आई, सफ़ेद गाड़ी को मारा, उसमें बंदा हलाक हो गया, शक्ल भी वही थी, नंबर भी वही थे। तो इसमें तो कोई अब शक नहीं रह गया दूसरा कि वो सच्चा ख्वाब था। एक तो इस किस्म के ख्वाब आते हैं लोगों को, ये ख्वाब सच्चे ही होते हैं। अगर आपको ऐसे ख्वाब रेगुलर आते हैं तो फिर आपको किसी ऐसे शख्स से कंसल्ट करना चाहिए जो कि रूहानियत में कोई रुतबा या दर्जा रखता हो, अल्लाह के करीब हो, तो वो गाइड बेहतर करेगा कि आगे क्या करना चाहिए। तो ये एक अलग डोमेन है। अच्छा, ये गुमराही कॉमन है माशरे में, लोगों को लगता है या इस किस्म के ख्वाब आ रहे होते हैं और वो ऐसे रूहानी लोगों के पास जाते हैं और वो रूहानी शख्स वो रूहानी ना हुआ, तो फिर अलग अलग गुमराही है। तो लोगों को, बहुत सारे रूहानी लोग ऐसे हैं कि जो दावेदार हैं लेकिन उनको हकीकतें नहीं पता, उन पे अल्लाह का करम नहीं आया उस तरह, और वो लोग लोगों को फर्दर गुमराह कर रहे हैं और इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखिए। दूसरा, लोगों को ख्वाब आता है और वो कहते हैं कि मुझे सच्चा ख्वाब आया है और मुझे इस ख्वाब को करना है। जैसे हमें ऐसे मिसालें भी मिल रही हैं पाकिस्तान के अंदर कि लोगों को ख्वाब आया कि अपने बीवी बच्चे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो, तो उन्होंने सुबह उठ के बीवी बच्चों को नाउज़ुबिल्लाह उनका कत्ल कर दिया, मासूम जानों को ले लिया और फिर खुद जेल चले गए। तो इस तरह के ख्वाब जो आते हैं, ये शदीद गुमराही का ख्याल सबब बनते हैं। जो आपने सुना, हमने फरमाया जैसा हुआ। तो आपको अगर लगता है कि ये मुझे जो ख्वाब आया है ये सच्चा ख्वाब है, तो ये आपको लगता है, ज़रूरी नहीं है कि ये हकीकत भी हो। आपकी नफ्स भी आपके साथ, और जो बुरी क़ुव्वतें हैं, इब्लीस है, शैतानियत है, वो भी कर सकती है, आपको गुमराह कर सकती है। तो इसके लिए फिर अगर आपकी दस्तरस में कोई अल्लाह का बरगज़ीदा इंसान है तो उससे रुजू फरमाइए, किसी साइकोलॉजिस्ट से रुजू फरमाइए जो ख्वाबों के इंटरप्रिटेशन पे तमीज़ रखता है। तीसरा, अगर दोनों पे दस्तरस नहीं है, आप कंफर्टेबल नहीं है, तो उस ख्वाब को छोड़ दीजिए, उस पर कोई अमल करने की ज़रूरत नहीं है। वो वक्त आने पर अगर अल्लाह के को मंसूब होगा तो वो जो चीज़ होनी है वो तो होगी, तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। इससे शर और गुमराही फैलने के चांसेस होते हैं। अच्छा, तीसरा किस्म का ख्वाब होता है जो आपको लगता है कि आपको बार बार आ रहा है। उसमें भी फर्दर दो किस्म के ख्वाब होते हैं कि या तो आपको एक ख्वाब बार बार आ रहा है, आपको कोई रूहानी तौर पे मैसेज दिया जा रहा है, या आपकी नफ्स बार बार, आपको बहुत ज़्यादा ख्वाहिश है उस चीज़ की, तो वो बार बार नफसानी ख्वाब आपके शऊर में बन बन के वापस आ रहा है। इस सूरत में भी गुमराही है कि आपको नफसानी ख्वाब आ रहा है और आपको लग रहा है मुझे रूहानी ख्वाब आ रहा है, सच्चा ख्वाब आ रहा है। या दूसरी तरह की गुमराही जो बहुत ही कम होती है कि आपको सच्चा ख्वाब आ रहा है, बार बार इशारा दिया जा रहा है, लेकिन आप समझ रहे हैं नफसानी ख्वाब आ रहा है, आप उस पर अमल नहीं कर रहे या उसको कोई इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे। लेकिन इस सूरत में भी आपको किसी ऐसे शख्स से कंसल्ट करना चाहिए जो तमीज़ रखता है। अब अलमिया ये है हमारे माशरे में कि मेजॉरिटी लोग, यानी कि ज़्यादातर लोग, उनको लगता है कि उनको सच्चे ख्वाब आ रहे हैं। वो नफसानी ख्वाब की इससे वाबस्तगी उनकी, या उनको शऊर ही नहीं है उनका कि वो किस तरह काम करते हैं ख्वाब। दूसरा, मेजॉरिटी लोग जब उनको लगता है उनको सच्चे ख्वाब आ रहे हैं तो वो ऐसे लोगों से कंसल्ट करते हैं या ऐसे लोगों की खिदमत में पेश हो जाते हैं कि जो ना खुद बाइल्म या बा शऊर होते हैं, अल्लाह के कुर्ब में होते हैं या अल्लाह का करम उन पे होता है, वो दूसरों को गुमराह भी कर रहे होते हैं और उनको इस्तेमाल भी कर रहे होते हैं, ऐसे हजरात। तो शदीद माशरे में इंतशार है और गुमराही है और नुकसान उठाते हैं लोग। एक एग्ज़ाम्पल हमने दी, ऐसे हमने कई एग्ज़ाम्पल देखे
بظاہر جس میں لوگوں نے اپنی تباہی مچا لی. تو ہمارے اس چھوٹے سے گفتگو سے یہی ہم میسیج دے سکتے ہیں کہ بھائی سچے خواب کوئی مذاق چیز نہیں ہے. اس کی ایک دلیل ہم دے دیتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نبوت ختم ہوئی, اب میں رخصت کر رہا ہوں, ہاں میرے بعد سچے خواب جاری ہیں. تو نبیوں کے بعد اگر کسی کو سچے خواب آ رہے ہوں گے تو وہ کیا ہستی ہوگی. یہاں تو ہمارے معاشرے میں تو جمعہ بازار لگا ہوا ہے, ہر شخص اٹھتا ہے بولتا ہے مجھے خواب آیا, میں مدینہ میں سو گیا تو مجھے خواب آیا, میں فلاں مزار پہ سویا تو مجھے خواب آیا. ہمیں اس سے اختلاف نہیں کہ ان کو خواب آیا, خواب بالکل آیا ہوگا, لیکن یہ کون تعین کرے گا کہ وہ خواب سچا آیا یا اس پہ قابل عمل ہے. اگر آپ خود تعین کر رہے ہیں تو غور کر لیجئے کہ خواب بھی آپ کا, شعور بھی آپ کا, نفس بھی آپ کی, اور عمل کرنے والے بھی آپ ہیں. تو یہ کہیں ٹوٹل جھمیلے میں تو نہیں پھنس گئے. آخری بات ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ خوابوں کی ایک پوری سائنس ہے, سائنٹیفکلی بھی, روحانی طور پہ بھی. خوابوں کی تعبیر کرنا بھی ایک بہت بڑا علم ہے جو اللہ پاک نے حضرت یوسف علیہ السلام کو سب سے پہلے عطا کیا تھا اس دنیا میں. اس کے بعد وہ تمام علوم جو انبیاء کو دیے تھے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو تھے ہی, چاہے انہوں نے ان کا مظاہرہ کیا ہو یا نہ کیا ہو, چاہے انہوں نے اس کو استعمال کیا ہو. تو خواب کی انٹرپریٹیشن کرنا, اس کی تفسیر نکالنا, یہ خود میں ایک بڑا آرٹ ہے, اور یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو علم, حکمت اور بصیرت سے بھرے ہوئے ہوں یا ان کو اللہ نے عطا کی ہو, ان کے پاس موجود ہو. اگر آپ کے پاس علم کی کمی ہے کسی بھی رخ میں, چاہے وہ انسانی نفسانی علوم ہوں, روحانی علوم ہوں, عقلی علوم ہوں, آپ کے پاس حکمت کی کمی ہے یعنی کہ پریکٹیکل ایکسپوجر نہیں ہے, اور آپ کے پاس بصیرت نہیں ہے, فار سائٹنگ, یہ دور اندیشی ہے, روحانی نگاہ نہیں ہے, تھرڈ آئی آپ کی نہیں ہے, تو آپ اگر خواب کی انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں تو گمراہی کے شدید ترین چانسز ہیں. عام انسان کو کیا کرنا چاہیے سچے خواب اور خواب کو لے کے؟ آپ کو خواب آ رہا ہے, غور کیجئے, نوٹ کیجئے, یاد رکھیے اور آگے بڑھیے زندگی میں. وہ خواب ہیں, یہ بھی تو ایک زندگی نا, حقیقت, دنیاوی حقیقت تو یہ زندگی نا مادی, اور اصل حقیقت تو اللہ کی حضور زندگی ہمیشہ رہنے والی ہے, یا روحانی زندگی. ہر زندگی کی اپنی اپنی حقیقت ہے. تو خوابوں کی جو زندگی ہے وہ اس کی خوابوں کی حقیقت ہے. اس دنیا میں رہتے ہوئے خواب حقیقی نہیں, وہ خوابوں کی دنیا, اس کو ہم کہتے ہیں خوابوں کی دنیا میں مت رہو. تو وہ یہاں کی دنیا سے ارریلیونٹ ہے. ہاں ان لوگوں کو میسج آتے ہیں یا ان لوگوں کو سچے خواب آتے ہیں جن کا تعلق اس دنیا کے ساتھ ساتھ ان دنیاؤں سے بھی ہوتا ہے, ان اعلیٰ عالمین سے بھی ہوتا ہے جو اس دنیا سے بلند ہیں. عالم مثال, عالم ملکوت, عالم جبروت, عالم ہاہوت, یہ جو بھی اور بہت سارے عالمین موجود ہیں, اگر ان کا اس سے تعلق ہے تو ان کو پھر. اور خواب ایک کمیونیکیشن کی ٹائپ ہوتی ہے جو غیب سے انسان کو دی جاتی ہے, اور سب سے ادنا یا ابتر ترین ذریعہ ہوتا ہے غیب سے کمیونیکیٹ کرنے کا. ہم نے یہ بھی سنا ہے لوگوں کو کہتے ہوئے کہ فلاں بندے کو سچے خواب آتے ہیں تو یہ بہت بڑی پہنچی ہوئی شخصیت ہے. اس راہ پر اللہ کی طرف جب آپ انسان چلتا ہے, جس کو ہم روحانی سفر کہتے ہیں, تو اگر ذرا سی بھی پاکیزگی یا کرم الہی آتا ہے انسان کے اوپر, تو اس کے بعد سب سے پہلا جو دروازہ اس کے اوپر اس کے قلب کا کھلتا ہے, اس سے سچے خواب آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پہلے تو انسان یہ تعین کر لے کہ کیا میری شخصیت اتنی معطر, پاکیزہ اور اللہ کے حضور ہے, کیا میری نفس کا تزکیہ ہو چکا ہے, کیا میرا شعور بلند ہے, کیا مجھے علم حال اور علم کال دونوں پہ دسترس ہے, اللہ کا کرم اللہ کی طرف سے عطا کی گئی ہے, پھر جا کر وہ سچے خواب دیکھنے کے قابل ہو سکتا ہے. تو بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے. ہم نے بنیادی طور پہ بتایا کس کس قسم کے خواب آتے ہیں اور کس طرح گمراہی پھیلتی ہے. تو عوام الناس, خاص کر ہماری بہنیں, وہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ خواب کو لے کر زندگیاں تباہ نہ کریں اور زندگی میں کوئی ایسے ڈیسیجن نہ لیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ خواب آ رہا ہے, آپ کو اشارہ آ رہا ہے, تو اللہ اس کے اسباب بھی بنائے گا اور آپ کے دل میں ڈالے گا اور وہ کروا دے گا آپ سے. جب وہ ہر چیز پہ قادر ہے تو یہ بھی کروانے پہ قادر ہے. تو باقی خواب آنے کا مقصد کیا ہوتا ہے, وہ روحانیت کے اندر یا روحانی سفر کے اندر پھر وہ الگ ڈسکشن ہے. جن کو سچے خواب آتے ہیں ان کو کیا کرنا ہوتا ہے, کیوں کرنا ہوتا ہے, کیسے کرنا ہوتا ہے, اور کرنا بھی نہیں ہوتا, کرنا ہوتا ہے کہ نہیں کرنا ہوتا. تو اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنی زندگیوں سے گمراہیاں دور کریں خواب کو لے کر اور دوسرے معاملات کو لے کر, اور اللہ کے حضور, اللہ کے شکر گزار اور اللہ کے مطمئن لوگوں میں شامل ہوں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ ورثہ صاحب.
امید کرتے ہیں لوگوں کی اللہ تعالیٰ لوگوں کی گمراہی کو دور کرے اور ہماری بھی دور کرے. آمین. ناظرین ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن پہ کلک کیجیے. آنے والی ویڈیوز تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم.